सब्सक्राइब कीजिए दारुल हिकमत उर्दू को और दबाएं घंटी के निशान को ताकि नई आने वाली हर वीडियो का नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिले। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, उम्मीद है आप खैरियत से होंगे। वेलकम करते हैं आपको एक बार फिर आपके अपने यूट्यूब चैनल दारुल हिकमत उर्दू पर एक नई वीडियो के साथ। दोस्तों, आज हम बात करेंगे पेट और मैदा के अमराज की। पेट और मैदा के अमराज का असल सबब क्या है? दोस्तों, पेट में हल्का हल्का दर्द रहने लगे, कभी डायरिया लग जाए और कभी कब्ज़ हो जाए। इसकी वजह से तबीयत में खासा चिड़चिड़ापन पैदा हो जाता है। ये अलामात पेट की एक नफ्सियाती गड़बड़ होती है। ये बीमारी 20 से 40 साल तक की औरतों में ज़्यादा होती है और इस उम्र के मर्द भी इसका शिकार हो सकते हैं। बहुत ज़्यादा फिक्र करने वाले और हसास लोग आसानी से इसका शिकार हो जाते हैं। बहुत ज़्यादा तफक्कुरात में घिरे हुए लोग जो हमेशा परेशान, डिप्रेशन का शिकार और फिक्रमंद रहें, वो पेट की इस बीमारी में मुब्तला हो सकते हैं। माली वसाइल की कमी और नाकामियों की सूरत भी इसका इस्तेमाल हो सकता है। आइए बात करते हैं अब इसके अलामात की। पेट में दर्द, पेट में हवा का भर जाना और भारीपन का एहसास होना, इसके साथ कभी डायरिया और कभी कब्ज़ इस बीमारी की बड़ी अलामत हैं। इसमें आंतों की हरकत बेकायदा हो जाती है, जिसकी वजह से कभी डायरिया हो जाता है और कभी कब्ज़। पेट में जलन, बदहज़मी, खट्टे डिकार आना, मतली और कै का आना, पेट के ऊपरी हिस्से में दर्द, बाज़ औक़ात निगलने में दुश्वारी वगैरह भी हो सकती है। खाना खाने से पेट दर्द में इजाफा हो जाता है, भूख लगना बंद हो जाती है, तबीयत बहुत चिड़चिड़ी हो जाती है, सर दर्द रहने लगता है। अमूमन इन अलामात और मरीज़ के साथ मुकम्मल इंटरव्यू से बीमारी का पता चल जाता है। तसल्ली के लिए ज़रूरी है कि दूसरे ज़रूरी तशख़ीस टेस्ट भी करा लिए जाएँ ताकि किसी और बीमारी के होने या ना होने का पता चल सके। सबसे पहले ये तसल्ली रखें कि असल में इसकी नफ्सियाती वजह, जिसके ख़त्म होने से यह बीमारी पर आसानी से काबू पाया जा सकता है। बीमारी के इलाज के लिए मंदरजा झैल बातों को याद रखें। नंबर 1, इस बात की यशा ज़रूरत है कि खाने पीने की आदत में तब्दीली पैदा की जाए। ज़्यादा मसालेदार और चटपटी ग़िज़ाओं से परहेज़ करें। हमेशा भूख रख कर खाएँ। खाने में सब्ज़ियों वगैरह का इस्तेमाल ज़्यादा करें। नंबर 2, ज़्यादा परेशान रहना छोड़िए। अपना काम दयानतदारी से कीजिए और अल्लाह पर भरोसा कीजिए। इंशाअल्लाह आपके सब काम खुश उसलूबी से तय पा जाएंगे। नंबर 3, इसबगोल का इस्तेमाल पेट की बीमारियों के लिए अक्सीर का दर्जा रखता है। सुबह सवेरे नाश्ते में दही और इसबगोल का छिलका इस्तेमाल करें, इससे आपकी आंतों की हरकत बाकायदा हो जाएगी। नंबर 4, कभी कभार जैतून का तेल या जैतून का अचार भी ले लिया करें। यह भी पेट के अमराज को कम करने में मदद करता है। नंबर 5, डायरिया होने की सूरत में निमकोल और इसबगोल का छिलका दही या दूध में डालकर इस्तेमाल करें। ये दवाएं पाखाने के जल्द इखराज और कब्ज़ दूर करने के लिए इस्तेमाल होती हैं। बाज़ एलोपैथिक अद्वियात इस्तेमाल करते हुए मोहतात रहना चाहिए, क्योंकि उनके मुज़र असरात भी होते हैं। वो ज़्यादा हसासियत, पखाने वाली जगह पर जलन या दर्द और डायरिया का बायस बनती हैं। ये अद्वियात दर्ज झैल सूरतों में ना ली जाएं। आंतों में रुकावट वाली बीमारियां, पेट में अचानक और शदीद दर्द, सोडा बाइकार्ब के साथ खुद से कब्ज़ दूर करने वाली दवा कभी इस्तेमाल ना करें। दवा की नौइयत और ज़रूरत की अहमियत। कब्ज़ की शिकायत बहुत आम है। ज़्यादा देर बैठकर काम करना, बहुत कम चलना फिरना, वर्जिश से बेतवजही और खाने में बेतदाली और फजूल किस्म की मुरगन ग़िज़ाओं का इस्तेमाल पेट पे खामखा बोझ डालता है और यूं आंतों की नॉर्मल हरकत में रुकावट डालकर कब्ज़ का सबब बनता है। कब्ज़ आदमी को चिड़चिड़ा, ज़ूद रंज, परेशानी पैदा करके बीमार कर देती है, जिससे वो काम भी नहीं कर सकता और कब्ज़ शाह गोलियों की तलाश में निकलता है, जो कि अगर फ़ौरी अफाका तो दे देती हैं, लेकिन बंदा फिर इनका ताबे होकर रह जाता है और हर दफ़ा इन पर गुजारा करना पड़ता है, क्योंकि कब्ज़ कुशा दवाएं आंतों के नॉर्मल काम में रुकावट डाल देती हैं। कब्ज़ दूर करने वाली दवाओं का कम से कम इस्तेमाल होना चाहिए। अगर आपको कब्ज़ की दवा की ज़रूरत है तो बेहतर है डॉक्टर के मशवरा से लें और ऐसी दवा लें जिसके मुज़र असरात कम से कम हों
اور وہ مقامی کمپنی کی بنی ہوئی ہو۔ آسان اور متبادل علاج۔ اگر آپ قبض کے پرانے مریض ہیں اور اس کے لیے آسان علاج کے لیے کوشاں ہیں تو مندرجہ ذیل آسان تراکیب پر عمل کریں، انشاءاللہ افاقہ ہوگا۔ صبح سویرے اٹھتے ہی منہ نہار پانی کے 3 یا 4 گلاس لیں۔ صبح ناشتے میں تازہ پھلوں کا رس کے علاوہ کچھ نہ لیں۔ صبح و شام دودھ میں آملہ ڈال کر استعمال کریں۔ امرود کے موسم میں 2-3 امرود روزانہ کھائیں۔ سوتے وقت 3-4 کھجوریں کھائیں اور اس کے ساتھ گرم پانی کا 1 گلاس پئیں۔ تازہ سبزیوں اور سلاد کا باقاعدہ استعمال کریں۔ اسبگول کا چھلکا دہی یا دودھ میں ڈال کر استعمال کریں۔ صبح کے وقت زیتون کا تیل 1 چمچ ضرور استعمال کریں۔ ناشتہ کے ساتھ یا رات کے کھانے کے بعد 1 یا 2 آڑو کھانے سے دنوں میں قبض کی شکایت ختم ہو جاتی ہے۔ رات کے کھانے سے قبل بیل گری کا استعمال قبض دور کرنے کے لیے بہت مفید ہے۔ طب نبوی۔ شہد اور سنا مکھی دونوں کا استعمال قبض کے لیے نہایت مجرب ہے۔ جلدی پریشانی اور چٹ پٹے کھانے السر کا سبب بنتے ہیں اور اس سے نپٹنے کے لیے نت نئی دواؤں کے پیچھے بھاگنا پڑتا ہے۔ السر کی تکلیف بہت شدید ہوتی ہے۔ اس کے علاج کے لیے مختلف قسم کی دوائیں مختلف برانڈ کے ساتھ دستیاب ہیں۔ اگر ان دواؤں کو ڈاکٹر کے مشورہ سے صحیح طریقے سے استعمال کیا جائے تو ان کا اثر ضرور ہوتا ہے، مگر دوائیں استعمال کرنے سے پہلے ضروری ہے کہ السر پیدا کرنے والے تمام عناصر کا جائزہ لیا جائے۔ اگر ان عناصر کو دور کر دیا جائے تو دواؤں کی بالکل ضرورت نہیں رہتی، لیکن دوا لینا اگر ضروری ہو تو ڈاکٹر کے مشورہ سے مقامی کمپنی کی سستی دوا استعمال کریں۔ پیٹ کے السر کے لیے دواؤں کا استعمال۔ معدہ میں جلن اور السر دور کرنے کے لیے کئی قسم کی ادویات استعمال کی جاتی ہیں، تاہم ان کے بھی مضر اثرات ہوتے ہیں، مثلاً ڈائریا، قبض، اونگ، تھکاوٹ، جلد پر دانے، خون کے سفید خلیوں میں کمی، گردوں کی خرابی۔ اس کے لیے دوران حمل اور گردوں کی خرابی کی صورت میں ان ادویات کا استعمال نہیں کرنا چاہیے۔ السر کے لیے دوائیں استعمال کرتے وقت درد دور کرنے والی دوائیں خصوصاً اسپرین کا بھی استعمال نہ کریں۔ السر کی دوا کھانا کھانے سے 1 گھنٹہ پہلے اور وقت پر استعمال کریں۔ آسان اور متبادل علاج۔ جیسا کہ پہلے بتایا جا چکا ہے کہ السر زیادہ تر جلدی پریشانی ہونے والے متفکر، حساس اور چٹ پٹی غذا کھانے کے شوقین لوگوں کو متاثر کرتا ہے اور ان عناصر سے السر کی تکلیف میں اضافہ ہوتا ہے۔ اس لیے السر کے علاج کے لیے سب سے پہلے ہی اور اہم ضرورت ان عناصر پر قابو پانا ہے۔ بغیر دواؤں کے السر کے علاج کے لیے مندرجہ ذیل آسان ہدایات پر عمل کریں۔ سب سے پہلے زندگی میں ٹھہراؤ پیدا کریں۔ ہر کام تحمل سے کریں، سوچ سمجھ کر فیصلے کریں۔ ہر کام شروع کرنے سے پہلے اس کے تمام پہلوؤں پر غور کریں اور کسی بھی حالت میں اپنا فوری رد عمل نہ دکھائیں۔ مثبت سوچ اپنائیں، سادہ طرز زندگی اپنائیں، سادہ اور متوازن غذا کھائیں، بھوک رکھ کر کھانا کھائیں، لال مرچ سے مکمل پرہیز کریں۔ صبح و شام دودھ یا دہی یا شربت میں اسبگول کا چھلکا ملا کر استعمال کریں۔ صبح و شام 1 چمچہ شہد اور 2 چمچ زیتون کا تیل ملا کر استعمال کریں۔ زیادہ گھی اور تیل والی تلی ہوئی اشیاء سے پرہیز کریں۔ زیادہ تیز چائے، کافی اور کولا ڈرنک سے پرہیز کریں۔ معدے کے السر کے مریض دن میں 2 یا 3 مرتبہ 2 عدد کیلے کھا کر دودھ کا گلاس نوش فرمائیں۔ مرض میں فوری افاقہ ہوگا۔ معدے کے السر کے حامل افراد کے لیے لائم جوس مفید رہتا ہے۔ بکری کا تازہ دودھ السر کے مریضوں کے لیے شافی غذا ہے۔ دن رات کم از کم 3 بار نوش کیا جائے۔ آنتوں کے السر کے مریضوں کے لیے قدرت نے گوبھی میں شفا رکھی ہے۔ گوبھی کا جوس دن میں مختلف وقفوں سے پینے سے شفا ملتی ہے۔ دوستو، دارالحکمت اردو یوٹیوب چینل آپ کی جسمانی اور ذہنی صحت کے لیے بہتر معلومات فراہم کرنے کے لیے ہر وقت کوشاں رہتا ہے۔ اپنی صحت کے لیے بہتر معلومات حاصل کرنے کے لیے ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں، ویڈیو کو لائک اور شیئر ضرور کریں اور کمنٹ باکس میں کمنٹ ضرور کریں تاکہ ہم آپ کی بہترین آراء سے آگاہ رہیں۔ خوش رہیں، خوشیاں بانٹیں۔ شکریہ۔